अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी प्यारी बहनों, आज मैं आपसे तहज्जुद के बारे में कुछ बात करना चाहती हूँ। तहज्जुद से किस तरह लोगों की ज़िंदगी बदल जाती है या मैंने ज़िंदगी बदलते हुए देखी है। तहज्जुद की ये नमाज एक ऐसी नमाज है जिसमें इतना सुकून होता है कि वो सुकून कहीं भी आपको नसीब नहीं हो सकता। जब इंसान तहज्जुद पढ़ना शुरू करता है तो इंसान की ज़िंदगी में मौजिज़े चाहे ना हों, लेकिन उसकी ज़िंदगी मौजिज़ों के बहुत करीब हो जाती है और एक ना एक दिन मौजिज़े उसकी ज़िंदगी में ज़रूर होते हैं। तहज्जुद पढ़ने वाले की दुआएं तो कबूल होती हैं, साथ ही उसकी ज़िंदगी में सुकून भी बहुत ज़्यादा हो जाता है। तहज्जुद की नमाज एक ऐसी नमाज है जो अल्लाह को बहुत पसंद है, जो अल्लाह के करीब कर देती है। तहज्जुद से मैंने बहुत से लोगों के किस्से देखे हैं जो बदल जाते हैं। उनकी कहानियाँ इस तरह होती हैं, उनकी ज़िंदगी इतनी परेशानियों और मुश्किलों में गुजर रही होती है, लेकिन फिर वो धीरे धीरे नमाज की तरफ आते हैं। और मैं आपको ये बात बताती चलूँ कि नमाज की तरफ कोई भी खुद नहीं आता। ये चीज़ मेरी आजमाई हुई है कि इंसान जब टूट जाता है या बिखर जाता है किसी न किसी तरीके से, जब इंसान की ज़िंदगी में तकलीफ़ें होती हैं या अल्लाह अपने बंदे से मोहब्बत करता है, तो खुदा इस तरह से अपने बंदे को तहज्जुद की लो लगा देता है कि इंसान कभी कभी सोचता है कि मैं कभी पाँचों वक्त की नमाज भी नहीं पढ़ता था और आज तहज्जुद की नमाज के लिए खुद ब खुद आँख खुल जाती है। तहज्जुद की नमाज के लिए जिस भी इंसान की आँख खुद ही रात के तिहाई हिस्से में खुलने लगे तो समझ लो वो अल्लाह का ख़ास बंदा है, क्योंकि तहज्जुद हर किसी को नसीब नहीं होती। तहज्जुद सिर्फ उन लोगों को नसीब होती है जो अल्लाह के ख़ास बंदे होते हैं और अल्लाह खुद ही अपने ख़ास बंदों को तहज्जुद पढ़ने की तौफीक देता है। तहज्जुद ये वो लम्हे होते हैं जब अल्लाह किसी बंदे से मोहब्बत करता है तो वो अपने फरिश्तों से कहता है, जाओ मेरे बंदों को तहज्जुद के लिए उठा दो। जो भी तहज्जुद पढ़ता होगा और जिसने ज़्यादा दिन 40 दिन से भी लगभग ज़्यादा पढ़ी होगी तो उसने देखा होगा उसकी आँख खुद ब खुद रात को खुल जाती है। मैंने खुद भी देखा है कि तहज्जुद की नमाज एक ऐसी नमाज है कि रात के किसी भी वक्त, मतलब लेट भी हो जाओ सोने के लिए तब भी, यानी कि कितनी भी देर से सो, लेकिन तहज्जुद के वक्त आँख ज़रूर खुलती है, चाहे वो कम टाइम के लिए होती है, क्योंकि ये वो आदत होती है जो अल्लाह ने दी होती है, जो अल्लाह को बहुत पसंद होती है। लेकिन ये भी एक बात है मैंने तहज्जुद की नमाज में देखी कि दिन में गुनाह करने वाला इंसान, जब हम कोई गीबतें ज़्यादा करते हैं या कोई गुनाह का काम करते हैं तो तहज्जुद में आँख नहीं खुलती। ये चीज़ इस बात से तब पक्की हो जाती है कि दिन में गुनाह करने वाले की आँख तहज्जुद में कभी नहीं खुल सकती। इसलिए तहज्जुद की नमाज सिर्फ उन्हीं लोगों को नसीब होती है जो दिन के गुनाह छोड़ देते हैं, और दिन के गुनाह छोड़ देने वाला इंसान अल्लाह के बहुत करीब हो जाता है। सोचो वो इंसान कितना खुश नसीब होगा जिसका जिक्र अल्लाह अपने फरिश्तों से करता है, क्योंकि तहज्जुद पढ़ने वाले का जिक्र अल्लाह अपने फरिश्तों से करता है कि देखो रात के इस पहर सारे बंदे सो चुके हैं, सारी दुनिया सारी मखलूक सो रही है, सब अपने बिस्तरों में सोते हैं, किसी का भी उठने का मन नहीं चाहता, और ख़ासकर सर्दियों की रातों में तो कोई बंदा अकेला जाग कर तन्हाई में अल्लाह के लिए उठता है, वज़ू करता है और नमाज़ पढ़ता है, तो वो बंदा अल्लाह के लिए कितना प्यारा होता है। तो फरिश्ते इस बात का जिक्र अपने फरिश्तों से करते हैं, तो अल्लाह इस बात का जिक्र अपने फरिश्तों से करता है कि मेरा बंदा है, देखो मुझसे कितनी मोहब्बत करता है। और ख़ासकर जो जवान इंसान तहज्जुद की नमाज़ पढ़ता है तो अल्लाह उसे देखकर मुस्कुराता है कि ये बंदा मुझसे कितनी मोहब्बत करता है,
کہ اپنی نیند کو قربان کر کے میرے لیے رات کو اٹھ گیا ہے۔ تہجد کی نماز ایک ایسی نماز ہے جس میں بندہ اللہ کے اتنے قریب ہوتا ہے اور اپنا سکون، اپنا سب کچھ وہ تہجد میں ہی ڈھونڈتا ہے۔ تہجد کی نماز پڑھنے سے کچھ بھی ملے یا نہ ملے، لیکن ایک سکون، یقین ضرور ملتا ہے۔ انسان کی زندگی میں پریشانیاں، مشکلیں ختم ہو جاتی ہیں، اور میں نے دیکھا بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہماری تہجد کی نماز میں مشکلیں، پریشانیاں ختم ہی نہیں ہوتی۔ تو میری بہنوں، تہجد کی نماز سے مشکلیں، پریشانیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ اللہ بھی دیکھنا چاہتا ہے کہ میرا بندہ کتنا بھروسہ کرتا ہے مجھ پہ۔ تو آپ اللہ پر بھروسہ رکھو، وہ آپ کی ہر پریشانی، ہر مشکل کو دور کر دے گا۔ لیکن آپ نے یہ چیز نوٹس کی ہوگی تہجد میں کہ غموں، پریشانیوں میں کتنے بھی ہو، لیکن اندر سے ایک ایسا سکون اللہ دے دیتا ہے جسے میں شاید اپنے لفظوں میں بیان نہ کر سکوں۔ راتوں کو سونا، پھر آخری پہر اٹھ جانا اور وضو کرنا نیند سے جاگ کر، پھر تہجد پڑھنا، میں ایک کمال سمجھتی ہوں۔ میں خود بھی حیران ہوتی ہوں اس چیز پہ۔ ایسا لگتا ہے کہ تہجد انسان سے پڑھوائی جا رہی ہو، انسان ایک کٹ پتلی سے بن جاتا ہے، خود پتہ ہی نہیں چلتا کہ وہ سب کیسے کر لیتا ہے انسان تہجد کے لیے۔ تہجد میں ایسے معجزے ہوتے ہیں کہ یہ کیسی محبت ہوتی ہے اللہ کو، کہ جو انسان دن بھر ہر چیز سے تھک جاتا ہے، نمازیں بھی ڈھنگ سے نہیں پڑھتا، وہ تہجد میں روبوٹ کی طرح اٹھتا ہے اور اللہ کے آگے جھک جاتا ہے۔ میں خود کبھی کبھی نہیں سمجھ پاتی تھی کہ ایسا کیسے ہوتا ہے کہ کتنی بھی تھکن ہو، کچھ بھی ہو، انسان سوچتا نہیں آج تو میری آنکھ کھلے گی نہیں شاید، لیکن اللہ ہے نا، وہ اپنے بندوں کو کبھی نہیں چھوڑتا۔ جب تہجد کی لگن وہ لگاتا ہے تو وہ تہجد میں اٹھاتا بھی ضرور ہے، اور بندے کو تہجد پڑھنے کی ہمت بھی اللہ ہی دیتا ہے، کیونکہ کوئی بھی انسان اپنی مرضی سے تہجد نہیں پڑھتا۔ کوئی بھی طاقت انسان کے اندر خود بخود نہیں ہوتی، اللہ بھیجتا ہے۔ اللہ جو چاہے کر سکتا ہے، وہ ہر چیز پہ قادر ہے۔ اللہ ہی طاقت دیتا ہے اور اللہ ہی ہمت دیتا ہے۔ سبھی انسان ایک سے ہیں، لیکن ایسا کیوں ہے کہ ایک انسان یا کچھ ہی لوگ تہجد پڑھتے ہیں؟ ساری دنیا کیوں نہیں پڑھ پاتی؟ ساری دنیا کیوں نماز نہیں پڑھ پاتی؟ یہ اللہ کی ہی قوت ہے جو لوگ نماز پڑھتے ہیں۔ اللہ جسے چاہے ہدایت دے، جسے چاہے راستے سے بھٹکا دے، بس ساری چیزوں کا مالک اللہ ہی ہے۔ تو پھر ہمیں اللہ ہی پر بھروسہ کرنا چاہیے، نہ کہ دوسرے انسانوں پر۔ وہ ہر چیز کی طاقت دے دے گا۔ آپ یہ مت سوچو کہ ہم تو پڑھ ہی نہیں سکتے، ہمیں تو نیند بہت آتی ہے، ہم سے تو اٹھا ہی نہیں جاتا۔ آپ کوشش کرو، آپ ایک قدم بڑھا کے دیکھو، دیکھنا اللہ آپ کی قدم خود بخود وہاں مضبوطی سے تھام دے گا۔ صرف آپ کوشش کرو، اللہ آپ کی ہر کوشش کو کامیاب کرے گا، یہ مجھے یقین ہے۔ کیونکہ اسٹارٹنگ میں شاید آپ تہجد پڑھیں گے تو مشکل ہوگی، لیکن دھیرے دھیرے آپ اگر نہیں پڑھ پاتے ہیں تو آپ جمعرات کی رات میں آپ تہجد پڑھ سکتے ہیں۔ وہ بہت خاص رات ہوتی ہے، ویسے تو ساری ہی راتیں خاص ہوتی ہیں، کیونکہ آخری تہائی حصے میں اللہ پہلے آسمان پر خود آتا ہے اور اپنے بندوں سے کہتا ہے کوئی ہے مجھ سے مانگنے والا جسے میں عطا کروں، کوئی ہے معافی مانگنے والا جسے میں معاف کر دوں۔ تو اللہ تو پہلے آسمان پہ ڈیلی آتا ہے، آپ روز اٹھ سکتے ہیں، لیکن جمعے کی رات بہت خاص بتائی گئی ہے۔ جمعے کی رات اور جمعرات کی رات بہت خاص ہوتی ہے، پتہ ہے؟ میں پہلے جمعرات اور جمعے کی رات ہی سمجھ نہیں آتی تھی، کبھی میں بدھ والے دن کی رات کو جمعرات کی رات کہتی تھی، کبھی جمعرات کی رات۔ خاص طور پہ میں اپنی بہنوں کو، یہ جو بھی سن رہے ہیں ان کو میں یہ کلیئر کر دینا چاہتی ہوں کہ جمعرات اور جمعے کی رات وہ ہوتی ہے کہ صبح کو جمعہ ہوتا ہے، اس والی رات کو کہتے ہیں، یعنی کہ جمعرات کے دن ختم ہونے کے بعد جو رات ہوتی ہے وہ رات بہت خاص ہوتی ہے۔ صبح کو دن جمعے کا نکلتا ہے، اس رات میں آپ تہجد ضرور پڑھیں، اور جیسے جیسے آپ اپنی عادت بنائیں گے، یہ عادت اتنی پختہ ہو جائے گی کہ آپ حیران ہو جائیں گے کہ تہجد کی عادت کیسے ہو گئی۔ آپ اپنے دل کی ہر بات اللہ سے کر کے دیکھو، وہ اتنی محبت سے سنے گا، ہر تکلیف، ہر پریشانی کو تہجد میں وہ دور کر دے گا، کیونکہ تہجد ایک ایسی عبادت ہے جس میں ہر پریشانی کا حل ہے۔
तहज्जुद में वो सुकून है जो सुकून आपने कहीं नहीं देखा होगा। तहज्जुद एक ऐसी इबादत है जो इंसान और अल्लाह के बीच मोहब्बत कायम करती है। मेरी बहनों, तहज्जुद पढ़ो और ये यकीन बनाए रखो कि अल्लाह तहज्जुद की हर दुआ सुनता है। हो सकता है वक्त लग सकता है, लेकिन ऐसा हो ही नहीं सकता कि अल्लाह तहज्जुद की दुआ नहीं सुने। तो अल्लाह पे यकीन करके मांगते रहो, और दुआ के लिए यकीन बहुत ज़रूरी होता है। तो अल्लाह पे यकीन करो, दुआ करो, और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसको लाइक करना और शेयर करना नहीं भूलना। और आगे भी मेरी वीडियो अगर आपको देखना है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अल्लाह हाफिज़।